अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तैयबा फराज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो नाजरीन इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली ताज़ा खबरों की अपडेट्स और नई नई मालूमात मिलती रहें। पूरे एशिया का सबसे अमीर तरीन शख्स अब एक जापानी कॉलेज में टीचिंग करेगा। ये शख्स इतना अमीर था कि आजकल के अरबपति इसके आगे पानी भरते थे। इंतहाई गुर्बत से इस शख्स ने उठकर इतनी बड़ी कंपनी बनाई कि वो कंपनी दुनिया की बड़ी कंपनी अमेज़न को टक्कर देने लगी। इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जैसे दुनिया के सबसे बड़े माशियाती फोरम पर लेक्चर के लिए बुलाया जाता था। लोग इसकी लाइफ स्टोरी से इंस्पायर होते हुए ज़िंदगी में कुछ कर गुजरने का सबक पढ़ाया करते थे। इस शख्स का नाम जैक मा है। इसकी ज़िंदगी की क्या कहानी है, इसने अपनी ज़िंदगी कहाँ से शुरू की और इतनी दौलत कहाँ से कमाई कि आजकल के अरबपति इसके आगे पानी भरते थे। 2020 में चीनी रेगुलेटर्स की जानब से क्रैक डाउन का सामना करना पड़ा। इसके खिलाफ एंटी ट्रस्ट की तहकीकात हुई। इन्हें सिर्फ चंद महीने में ही 12 अरब डॉलर का नुकसान उठाना पड़ा। ये पहली बार नहीं है कि जैक मा को अपनी ज़िंदगी में इतनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। वो पैदा ही गरीब हुआ था। यूनिवर्सिटी के दाखिले के इम्तहान में वो 2 बार नाकाम हुआ। इसने ज़िंदगी में बार बार नाकामी देखी। इसे दर्जनों जगहों से नौकरी के लिए मुस्तरद किया गया, यहाँ तक कि इसको KFC में डिलीवरी बॉय की भी नौकरी ना मिली। ख़ानदान की हालत इतनी ख़राब थी कि इसके पास खाने पीने तक के पैसे ना थे। घर में मुश्किलात ने जैक मा को चिड़चिड़ा बना दिया। वो स्कूल में अपने हम जमातों के साथ झगड़ता रहता। हर रोज़ इसकी शिकायतें घर पहुंचती थीं। लेकिन इसकी ख़ास बात थी कि वह बहुत बाहिम्मत बच्चा था। वो अपने से बड़े लड़कों से भी लड़ाई मोल लेने से नहीं कुतराता था। बचपन में सभी बच्चे कुछ ना कुछ खेल खेला करते थे, लेकिन जैक मा को टिड्डों की लड़ाई करवाने का बहुत शौक़ था। वो टिड्डों का इतना एक्सपर्ट हो चुका था कि सालों की मेहनत के बाद भी बड़े बड़े साइंसदान जो ना कर सके वो इस छोटी सी उम्र में टिड्डों के साथ खेल कर गया। चीन के अमेरिका के साथ सफारती तल्लुकात नहीं थे। पाकिस्तान की सफारतकारी के नतीजे में दोनों मुल्क करीब आए। रिचर्ड निक्सन पहले अमेरिका के सदर बने जिन्होंने 1972 में चाइना का दौरा किया। वो जैक मा के आबाई घर हांगसो भी गए। मैक्सन के विज़िट के बाद दुनिया भर से सयाह इस शहर का रुख करने लगे। जैक मा ने इस मौके से फ़ायदा उठाया। वो सुबह जल्दी उठता और शहर के होटलों के बाहर पहुंच जाता। गोरे सयाहों को शहर घुमाता और बदले में उनसे अंग्रेज़ी सीखता। जैक मा का पैदाइशी नाम मायून था। जैक का नाम इसे एक सयाह ने दिया था जो इसका दोस्त बन गया था। हाई स्कूल के बाद इसने कॉलेज जाने की कोशिश की। ये 2 बार दाखिले के इम्तहान में फ़ेल हो गया। आखिरकार तीसरी कोशिश में इसे कॉलेज में दाखिला मिल गया। ग्रेजुएशन मुकम्मल होने के बाद हर बेरोज़ ग्रेजुएट की तरह इसने मुख्तलिफ़ जगहों पर अपनी CVs देना शुरू कर दी। इसे दर्जनों जगहों से मुस्तरद किया गया, यहाँ तक कि KFC ने भी इसे भर्ती करने से इनकार कर दिया। आखिरकार एक यूनिवर्सिटी ने इसे इंग्लिश के लेक्चरर के तौर पर भर्ती कर लिया, लेकिन इसकी तनख्वाह बहुत थोड़ी थी। इसे महीने के सिर्फ $12 जो कि लगभग 2600 रुपये बनते हैं दिए जाते थे। इसी दौरान ये अमेरिका यूनिवर्सिटी हार्वर्ड में दाखिले के लिए कोशिश करता रहा। इसे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने 10 बार रिजेक्ट किया। जैक मा लेक्चरर के साथ साथ बतौर ट्रांसलेटर भी काम करता रहा। ये 1995 में पहली बार एक फॉर्म के लिए बतौर ट्रांसलेटर अमेरिका गया। अमेरिका जाकर इसने पहली मर्तबा इंटरनेट इस्तेमाल किया। इसकी इंटरनेट पर सबसे पहली सर्च रीच थी। वो ये देखकर हैरान रह गया कि सर्च रिज़ल्ट्स में किसी चीनी रीच का जिक्र ही नहीं था।
اسی وقت اس نے فیصلہ کیا کہ وہ ایک ایسی انٹرنیٹ کمپنی بنائے گا جو صرف چائنا کے لیے ہوگی۔ اس نے 2 بار ویب سائٹس بنائی لیکن ناکام ہو گئیں۔ 4 سال بعد اس نے اپنے 17 دوستوں کو اپنے اپارٹمنٹ میں جمع کیا اور انہیں ایک نئی ویب سائٹ میں انویسٹمنٹ کرنے کو کہا۔ آئیڈیا یہ تھا کہ چینی ایکسپورٹرز اس ویب سائٹ پر اپنی اشیاء کی تشہیر کر سکیں گے اس ویب سائٹ پر اپنی اشیاء کی تشہیر کریں گے۔ جیک ما نے اس سائٹ کو علی بابا کا نام دیا۔ جلد ہی اس اچھوتی سروس نے دنیا بھر سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنا شروع کر دیا۔ اکتوبر 1999 تک علی بابا $25 ملین کی انویسٹمنٹ جمع کر چکی تھی۔ جیک ما نے اپنے ملازمین کو اپنے ساتھ جوڑے رکھا اور ان میں وفاداری پیدا کی۔ جب پہلی بار کمپنی نے منافع کمایا تو اس نے اپنے ہر ملازم کو سلی سٹرنگ کا ایک کین دیا اور کہا کہ اس سے خوب کھیلو۔ ملازمین نے دفتر میں اس کین کے ساتھ خوب کھیلا اور بچوں کی طرح انجوائے کیا۔ 2005 میں یاہو نے کمپنی میں تقریباً 40% شیئرز کے بدلے علی بابا میں $1 ارب کی سرمایہ کاری کی۔ علی بابا کے لیے یہ ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ تھی۔ اس وقت چین میں ای میج ایسے بڑے امریکی حریف کا سامنا تھا، لہذا اس نے اپنا پرافٹ مارجن انتہائی کم رکھا۔ ایک مرتبہ جیک ما ایک ریسٹورنٹ میں کھانا کھا رہا تھا۔ اسی دوران ایک شخص نے اس کا بل ادا کر دیا۔ اس کے ساتھ وہ جیک ما کے لیے ایک نوٹ چھوڑ کر گیا۔ اسی نوٹ کے آگے اس شخص نے لکھا کہ میں جانتا ہوں کہ تم علی بابا سے پیسہ نہیں کما رہے، مگر میں بہت پیسہ کما رہا ہوں، لہٰذا اس لیے تمہارا بل میں ادا کر رہا ہوں۔ جیک ما سمجھتا ہے کہ اس کو پیسے نہیں بلکہ لوگوں کا پیار چاہیے، اور یہی پیار اس کو اس بل کی صورت میں ملا۔ جیک ما نے 2014 میں اپنی کمپنی کو پبلک کیا۔ علی بابا نے نیو یارک اسٹاک ایکسچینج میں $150 ارب کا IPO پیش کیا۔ یہ امریکی تاریخ کا سب سے بڑی پیشکش تھی۔ اس سے جیک ما چین کا امیر ترین آدمی بن گیا۔ اس وقت اس کے اثاثوں کی مالیت $25 ارب تک پہنچ گئی۔ چائنا میں ویلنٹائن ڈے کی بجائے سنگلز ڈے منایا جاتا ہے۔ اس دن علی بابا کی سیل آسمان کو چھو جاتی ہے۔ 2016 میں علی بابا کی سنگل اسٹیج سیل $20 ارب تھی۔ 2020 میں سنگل ڈے پر $56 ارب سے زیادہ کی خریداری کی گئی۔ جیک ما نے اپنے کمپنی کا نام علی بابا 40 چور کی کہانی سے متاثر ہو کر رکھا۔ اس کہانی میں جب کھل جا سم سم کہا جاتا ہے تو ایک غار کا منہ کھل جاتا ہے جو خزانے سے بھری ہوتی ہے۔ دیکھا جائے تو علی بابا گروپ بھی کسی خزانے سے کم نہیں۔ اس نے دنیا بھر میں لاکھوں چھوٹے، درمیانے اور بڑے کاروباروں کو آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا ہے۔ جیک ما خوش مزاج آدمی ہے اور اپنے ملازمین کو خود بھی انٹرٹینمنٹ فراہم کرتا ہے۔ ایک بار ملازمین کی سالانہ کانفرنس ہوئی تو اس نے 20,000 لوگوں کے سامنے پنک رو بن کر پرفارم کیا۔ زندہ دل جیک ما کی مشکلات کا آغاز دوبارہ سے 2020 میں ہوا۔ چینی ریگولیٹرز نے اس کے خلاف اینٹی ٹرسٹ تحقیقات شروع کی۔ اس کے بعد جیک ما لاپتہ ہو گیا۔ یہ کئی مہینے تک لاپتہ رہا۔ پہلے کہا جاتا رہا کہ اسے چینی حکومت نے غائب کروایا ہے، بعد میں یہ بات سامنے آئی کہ تحقیقات کے دوران وہ خود ہی روپوش ہوا تھا۔ اکتوبر 2021 میں جیک ما کے اینڈ گروپ کے خلاف جب تحقیقات شروع ہوئی تو اس کی IPO منسوخ کر دی گئی۔ اس پر جیک ما نے چینی حکام کو آڑے ہاتھوں لیا۔ اس نے چین کے ریگولیٹری سسٹم کو اولڈ اسکول قرار دے دیا۔ اس کے بعد وہ پھر لگ بھگ کئی ماہ تک دوبارہ منظر سے غائب ہو گیا۔ 1 مئی کو یہ خبر آئی کہ اس نے ٹوکیو کالج میں ایک ٹیچنگ جاب کی پیشکش قبول کر لی ہے۔ اب اس کالج میں ایک پائیدار زراعت اور خوراک کی پیداوار پر تحقیقات کرے گا اور اسٹوڈنٹس کو نت نئے تجربات اور نئے آئیڈیاز دے گا۔ یہ تھی علی بابا کے مالک کی کہانی، جو یقینی طور پر آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بہت شکریہ مجھے سننے کا۔